السلام علیکم پیارے دوستو، آج ہم آپ کو جو واقعہ سنانے والے ہیں یہ واقعہ پاکستان کے لاہور کا بتایا جا رہا ہے۔ یہ کہانی شیخ صاحب کا ہے۔ شیخ صاحب ایک معمولی دفتر میں نوکری کر رہے تھے، لیکن اس کی دن کچھ اس طرح سے بدلے کہ اسی دفتر کے صاحب کو یہ پسند آ گئے اور یوں ان کے گھر میں شیخ صاحب کی شادی ہو گئی۔ شیخ صاحب کی زندگی بدلنے لگی، دن رات اور رات دن میں بدلتے گئے، اور شیخ صاحب ایک دکان سے ایک مارکیٹ پھر ایک فیکٹری کے مالک بن گئے، اور اس کے بعد پھر اس نے اور ترقی کی۔ نہ جانے وہ کتنے فیکٹری کے مالک بنتے گئے۔ شیخ صاحب 2 بچوں کے باپ بن چکے تھے اور ایک کرائے والے مکان سے ایک کوٹھی میں آ چکے تھے۔ کوٹھی میں آنے کے بعد مالی کی ضرورت پڑی تو انہوں نے سلطان نام والے آدمی کو اپنے کوٹھی میں ملازم رکھ لیا۔ سلطان ایک انتہائی شریف اور اپنے کام سے کام رکھنے والا انسان تھا۔ نہ کسی سے کوئی جھگڑا کرتا، نہ کبھی کوئی شکایت۔ ایک بار شیخ صاحب دن کے 10 بجے کام سے واپس گھر آ گئے۔ انہوں نے گاڑی دروازے پر کھڑی کر دی کیونکہ انہیں واپس بھی جانا تھا۔ گھر میں گھستے وقت نہ جانے کیا ہوا کہ پودوں کو پانی دے رہے سلطان کے ہاتھ سے پائپ پھسل گیا اور شیخ صاحب کے کپڑوں پر پانی گر گیا اور شیخ صاحب بھیگ گئے، اور سلطان ان کے پیروں میں گر گیا، گڑ گڑا کر معافی مانگنے لگا کہ صاحب غلطی ہو گئی۔ لیکن شیخ صاحب کا دماغ زیادہ ہی گرم تھا۔ غصے میں ساٹھ کی عمر میں چارپائی سے لگ گئے۔ ایک دن ان کا پرانا دوست جاننے والا ان سے ملنے آیا۔ حالات دیکھے تو بہت افسوس کیا اور کہنے لگا، شیخ صاحب ایک بزرگ آئے ہوئے ہیں، بڑی اللہ والے ہیں، داتا صاحب کے پاس ایک مقام پر چند دنوں کے لیے رکا ہے۔ اگر آپ ان کے پاس جا کر دعا کروا لیں تو اللہ پاک کرم کرے گا۔ شیخ صاحب فوراً تیار ہو گئے اور اس جگہ پر پہنچے۔ ملاقات کرنے کے بعد
मसला बयान किया। उन्होंने आंखें बंद की, कुछ देर मुराकबे की कैफियत में रहे, फिर आंखें खोली तो शेख साहब को देखा और कहा, तुमने जिंदगी में किसी आदमी के साथ बहुत बुरा सुलूक किया है और अल्लाह ने इसी गुनाह में तुम्हारी पकड़ की है। तुम याद करो, तुमने किसी इंसान के साथ ऐसा सुलूक किया कि अल्लाह पाक तुम्हें उसकी सजा दे रहा है। शेख साहब कुछ देर खामोश रहे और सोचते रहे। अचानक उसे सुल्तान याद आ गया। शेख साहब के मुंह से चीख निकल पड़े। उनके आंखों से ना थमने वाले आंसू जारी हो गए। शेख साहब बुजुर्ग के पांव पकड़कर माफी मांगने लगे और सुल्तान वाला सारा वाकया बयान कर दिया। बुजुर्ग ने कहा, मेरी बात सुनो। उन्होंने शेख साहब को रिज्क के हवाले से कुछ बातें बताई और उन्होंने समझाया और कहा, अब जाओ सुल्तान को ढूंढो। अगर वो मान जाए और माफ कर दे तो तुम्हारे दिन बदल जाएंगे। शेख साहब की दुनिया लुट गई। वो सर पीटता घर आया, पुराने कागजात देखता रहा कि सुल्तान का कोई पता या कोई मालूमात मिल सके। जब कुछ ना मिला तो शेख साहब सुल्तान को ढूंढने के लिए चकवाल जाने वाली बस में बैठकर चकवाल चल दिया, जिधर से सुल्तान आया था। लेकिन उसे सुल्तान ना मिला। छोटा बेटा बाप को तलाश करते हुए चकवाल आ पहुंचा और बाप को वापस लाहौर ले आया। लेकिन शेख के दिल का सुकून खत्म हो चुका था। कुछ दिनों के बाद शेख साहब घर से गायब हुए। बेटे को मालूम था कि कहाँ पर गए होंगे। वो चकवाल पहुंचा तो देखा बाप जमीन पर बैठा सर पर राख डाल रहा था और कह रहा था, सुल्तान तुम कहाँ हो, सुल्तान तुम कहाँ हो। बेटा खुद रोता हुआ बाप को वापस लाया। चंद दिनों के बाद शेख साहब का इंतकाल हो गया, लेकिन सुल्तान ना मिला। प्यारे दोस्तों, कहते हैं कि चपरासी को मत निकालो, उसका रिज्क तुम्हारे रिज्क से जुड़ा है। उसे तो अल्लाह और कहीं से दे देगा। अल्लाह के पास वसीला बनाने के लिए किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि तुम उस मुआवजे वाली नियामत से महरूम हो जाओ। दोस्तों, अपनी माली मामलात में एहतियात कीजिए। अगर किसी के पास 10-12 रुपये रह जाए और आप उन्हें छोड़ने की ताकत रखते हैं तो उन पैसों को मत मांगो। आसपास और खानदान में जो भी ज़रूरतमंद है उनका ख्याल रखें। यकीन कीजिए, आप जिंदगी में कभी तंगदस्त नहीं होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफिज़।